अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हुमैरा असगर के बारे में बात करने वाला हूँ, जिनका इंतकाल हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ बातें हैं जो आप लोगों से शेयर कर दी हैं, जो कि आप लोगों के ज़हन में गर्दिश कर रही हैं कि यार ये कैसे वाक़या हुआ और इसका जो मेन वजह है वो क्या है? देखिए जी, हुमैरा असगर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, यानी कि आप लोगों को पता है कि वो मॉडलिंग में काम करती थी, ड्रामों में काम करती थी और फ़िल्मों में भी काम करती थी हुमैरा असगर। अब यहाँ पर एक सवाल है कि ये जो उनकी डेड बॉडी है वो कहाँ से रिसीव होती है? देखिए जी, उनकी डेड बॉडी वो एक कराची के एक फेस में रहती थी। अकेले एक फ्लैट में, आपको आसान लफ्ज़ों में बता दूँ तो एक फ्लैट में रहती थी और वो भी अकेले, घर वालों से अलहदा। यहाँ पर आप लोग ज़रा बात तवज्जो से समझिएगा। घर वालों से अलहदा वो कराची के एक फ्लैट में रहती थी और भाईजान वहाँ से इनकी जो डेड बॉडी है वो रिसीव हुई है। अब डेड बॉडी कैसे रिसीव होती है? देखें जी, ज़राए के मुताबिक ये पता चलता है कि इन्होंने कोई मकान का किराए वगैरह का कोई मामला था जो नहीं था दिया हुआ, और इस तरह उनके घर में कुछ लोग जाते हैं और जब देखते हैं वहाँ पर ताला लगा हुआ है, और जैसे ही वो ताला वगैरह यहाँ तोड़ते हैं और उसके बाद अंदर जाते हैं और देखते हैं तो वहाँ से स्मेल आती है। जब वो देखते हैं तो आगे एक डेड बॉडी उनको रिसीव होती है और उसको तहकीक करने के बाद पता चलता है कि वो हुमैरा असगर की डेड बॉडी है। देखिए जी, डेड बॉडी जब एट अ टाइम उन्होंने देखा तो अंदाज़ा लगाया कि ये जो डेड बॉडी है ये तकरीबन कोई 5 दिन पहले की हो सकती है, 6 दिन पहले की या फिर 7 दिन पहले की। यानी इस तरह से वो अंदाज़ा वहाँ पर जो लोग थे या कुछ डॉक्टर्स वो लगा रहे थे। लेकिन तहकीक के बाद जब ये मुकम्मल पोस्टमार्टम होता है, तहकीक होती है, टेस्ट वगैरह किया जाता है, जो डीएनए टेस्ट होता है वो चेक करने के बाद पता चलता है पुलिस से या फिर डॉक्टर से, ये ज़राए के मुताबिक पता चलता है कि ये जो डेड बॉडी है ये तकरीबन अक्टूबर 2024 की है। यानी कि आप कह लें कि 8-9 माह पुरानी डेड बॉडी है। अब देखें, एक चीज़ समझ में नहीं आ रही कि डेड बॉडी है 8-9 माह पहले की, और भाईजान किसी को पता ही नहीं है कि भई इस फ्लैट में, इस कमरे में डेड बॉडी है। यहाँ एक बात और मैं बता दूँ कि जब ये जो डेड बॉडी है ये घर वालों ने भी लेने से इनकार कर दी। ज़राए के मुताबिक ये पता चलता है कि डेड बॉडी जो है हुमैरा असगर की, अब उनके वालिदैन को, बहन-भाइयों को पता चलता है तो भई डेड बॉडी को रिसीव करने से उन्होंने इनकार कर दिया कि हमने, अब देखें यहाँ पर एक चीज़ समझ में नहीं आ रही। इसका मतलब ये हुआ कि हुमैरा असगर घर वालों से नाराज़ या कुछ ऐसा मामला होगा कि वो इधर एक फ्लैट में रह रही थी। तो पता नहीं घर वालों से क्या मामला थे उनके, और जो कि घर वालों ने भी डेड बॉडी लेने से इनकार कर दिया। अब मामला यहीं पे ख़त्म नहीं हो रहा। जब पता चलता है सिंध हुकूमत को डेड बॉडी जो है वो लेने से इनकार कर दिया गया है, तो फिर सिंध हुकूमत उसके तमाम इंतज़ामात मुकम्मल करती है कि हम इसकी तारीफ़ीन करते हैं। अब बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हो रही। देखें, सोशल मीडिया ने क्या-क्या कर दिया। ये सोशल मीडिया के ख़तरनाक असरात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अब कुछ लोग जो यंगस्टर हैं जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, टिकटॉक का, यूट्यूब का, ये चीज़ें जो लोग इस्तेमाल करते हैं। देखें, सना यूसुफ का आप लोगों ने देख लिया है वो केस, वो भी सोशल मीडिया का ही मामला था। अब ये मामला जो है ये भी सोशल मीडिया का मामला है। यहाँ पर जब एक बच्चा या फिर बच्ची टिकटॉक पर आती है और वीडियोज़ बनाते हैं, फिर घर वाले उनको मना करते हैं कि ये काम ना करें। फिर जो बच्चे अपनी मर्ज़ी करते हैं तो उनके साथ यकीनन यही मामला होता है जो आजकल हो रहा है। अब आप देखें, सोशल मीडिया के इतने ख़तरनाक असरात हो चुके हैं कि कोई भी मामला जो है वो सेफ़ नहीं है। लोग अपने घर से दूर जाते हैं अपने फॉलोअर्स के लिए, अपनी फ़ैन फॉलोइंग के लिए कि भाई मैं इतने फॉलोअर्स बना लूँ, मेरे इतने लाखों करोड़ों चाहने वाले लोग होंगे और मैं यहाँ पर काम करूँगा, मुझे पैसे आएँगे, ये होगा, वो होगा। आप मर गए। अब आप मर जाते हैं, किधर गए हैं आपके सारे फॉलोवर? किधर गए हैं आपके लाखों करोड़ों चाहने वाले? कोई भी आपके जनाज़े पे नहीं आ रहा। तो एक तो आपने घर वालों से भी अपना दूर कर लिया अपने आप को। आपने ये सोचा कि मैं घर वालों से दूर हूँ, अलहदा कमरे में, यानी कि आपने एक अलहदा फ्लैट ले लिया, वहाँ पर रहना, और किसी को खबर ही नहीं कि आप किधर रहते हैं, किधर नहीं रहते। मैं ओवरऑल एक बात कर रहा हूँ, ठीक है? और जब घर वालों के साथ अगर रहते हैं तो भई यकीनन उनकी ज़िम्मेदारी है सारी आपकी देखभाल, हर चीज़, तो वो तो सबसे बेस्ट है। जब आपको कोई पूछने वाला ही नहीं है जी, आपने अपनी मन-मर्ज़ी करनी है कि मैं एक टिकटॉक स्टार हो चुका हूँ, मेरे फॉलोवर बहुत ज़्यादा हैं और मेरे जो चाहने वाले हैं वो डेली बेस पर मेरी वीडियोज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं, और घर वाले आपको कह रहे हैं जी ना करें ये वाला काम, हमें नहीं पसंद, और आप उनसे झगड़ा कर रहे हैं।
ہم نے کرنا ہے تو یہی کرنا ہے۔ اب آپ کا جھگڑا جو ہے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ دیکھیں، جب آپ کے گھر والے جس چیز سے منع کرتے ہیں، آپ نہیں ہو رہے ہوتے، اس کا کیا نتیجہ ہے؟ ایٹ دا اینڈ میرا اسکر، ایٹ دا اینڈ ثنا یوسف۔ دیکھیں، ٹک ٹاک کا استعمال اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ کو آپ کے گھر والوں سے دور کر رہے ہیں۔ جب آپ گھر والوں سے دور ہو رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں ہماری فین فالوئنگ بڑھ جائے، ہم جو ہیں وہ اپنے کرتب دکھائیں جی یہاں پر آ کر، تو ایٹ اے ٹائم آپ یہ سب کر سکتے ہیں، لیکن کیا یہی زندگی میں کرنا کافی ہے؟ سوچنے والی بات ہے بھائی، یہ بہت ہی دکھی دل سے کہہ رہا ہوں میں۔ اور خاص طور پر جو ینگسٹر ہیں، جو چاہے ہماری بہنیں ہیں یا بھائی ہیں، جو ینگسٹر ہیں، یہ ان کے لیے میرا پیغام ہے ایک کہ اگر آپ سوشل میڈیا کا استعمال بھی کر رہے ہیں تو اس کو پازیٹیو وے میں کریں، گھر والوں کے پاس رہ کے کریں، جو اچھا ہے وہ کریں، جو برا ہے اس کو چھوڑ دیں۔ آپ کیوں اس طرح کے کاموں میں آتے ہیں؟ اپنے فالوورز کے لیے، اپنے لائک اور ویوز کے لیے آپ لوگ کیوں اپنی زندگی پر بات کر رہے ہیں؟ اب یہ جو لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اور کدھر ہیں ان کے اتنے فالوورز، اتنے جو ہے وہ فین فالوئنگ کدھر گئی ہے؟ مجھے یہ بتا دیں آپ ایک دفعہ، جو آپ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنی فین فالوئنگ کی وجہ سے، اپنے فالوورز کی وجہ سے ایک علیحدہ سے کمرہ لے لیں جی، ایک علیحدہ سے فلیٹ لے لیں اور وہاں پر ویڈیوز بنائیں، اپلوڈ کریں، گھومیں پھریں پارکوں میں لوگوں کے ساتھ ویڈیوز بنائیں، اور بعد میں آپ کو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوتا۔ یہ ایٹ دا اینڈ یہی ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں ہمیرا عسکر کی جو ڈیڈ باڈی ہے، وہ ذرائع کے مطابق جو ہے وہ 2024 کی دسمبر میں، ان کے ذرائع کے مطابق یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہوئی تھی دسمبر میں، اور ڈیڈ باڈی ابھی ریسیو ہوئی ہے، یعنی 8-9 ماہ بعد۔ ان کے گھر والوں کو نہیں پتا، آس پاس کے لوگوں کو نہیں پتا۔ اب کیسے لوگوں کو پتا ہوگا؟ جب آپ کسی سٹی میں جاتے ہیں، وہاں پر آپ فلیٹ لے لیتے ہیں، لوگوں کو کیا پتا ہے کہ یہاں پر کون ہے یا کون نہیں؟ تو یہ چیزیں آپ کو دیکھنی پڑے گی۔ میرا آج کا جو پوڈ کاسٹ ہے وہ صرف بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں آپ لوگوں سے کچھ چند باتیں کر سکوں کہ کیا یہی لائف ہے کہ ہم نے اپنے فالوورز بنا لیے، اپنی فین فالوئنگ بنا لی، اپنا ایک نام بنا لیا، اور اس کے بدلے ہم اپنے گھر والوں سے دور ہو جائیں؟ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کدھر ہے ہمارا باپ، کدھر ہے ہماری ماں، اور کدھر ہیں ہمارے بہن بھائی یا ہمارے رشتہ دار۔ ہم ان سب سے دور ہوتے ہیں، ہم آ رہے ہیں جی، ٹک ٹاک پر آ رہے ہیں، ہم سوشل میڈیا پر جا رہے ہیں، ہم کبھی ادھر گھوم رہے ہیں کبھی ادھر، اور اپنی فین فالوئنگ کے لیے، اپنے جو دیکھنے والے ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے ہم الگ الگ کرتب دکھا رہے ہیں، جو کہ بالکل فضول ہے جی۔ اب وہ سارے کرتب آپ نے جو دکھائے تھے، جو آپ کے چاہنے والے بہت پسند کرتے ہیں آپ کے کرتب، وہی آپ کے جنازے پر بھی نہیں پھر آتے، ٹھیک ہے؟ ایٹ دا اینڈ آپ کے جنازے پر بھی 20-25 یا 30 لوگ ہوتے ہیں، اور ہزاروں کا، لاکھوں میں، کروڑوں میں آپ کے ویوز ہوتے ہیں، آپ کے فالوورز ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے پھر، سب کچھ تو ختم ہو گیا نا، ٹھیک ہے؟ اور کسی کو پتہ بھی نہیں ہے آپ کی ڈیڈ باڈی کا، لوگ آپ کی باڈی جو ہے وہ لینا بھی نہیں چاہ رہے، بلکہ اپنے ہی رشتہ دار آپ کی باڈیز لینے سے انکار کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب حکومت نے اس پر ایکشن لیا تو پھر انہوں نے ڈیڈ باڈی بھی ریسیو کر لی، چلے ہم لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اپنا یار آس پاس بھی لوگوں کا خیال کریں، جو لوگ اکیلے ہیں، جو ٹینشن میں ہیں، ایک کمیونٹی بنائیں بھائی، ان کی ٹینشنوں کو حل کریں، ان کے معاملات کو دیکھیں، خاص طور پر توجہ رکھیں آس پاس بھی کہ یار یہاں پر کون رہتا ہے، کیا معاملہ ہو رہا ہے۔ اب اس فلیٹ میں 9 مہینے سے ڈیڈ باڈی پڑی ہے اور کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، تو کوشش کریں آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیں، اور جن کی کوئی ذہنی ٹینشن ہے ان کی ٹینشنوں کو دور کریں، تاکہ لوگ اس طرح کے کارنامے، اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ پیش نہ ہوں۔ کافی دکھ ہوتا ہے جب اس طرح کے معاملات دیکھنے کو ملتے ہیں، اور آپ یقین کریں کہ دل جو ہے وہ بہت ہی سیڈ ہوتا ہے، دکھی ہو جاتا ہے، اور اسی لیے پھر آپ لوگوں سے چند باتیں جو ہے وہ شیئر کی ہیں۔ کوئی بات بری لگتی ہے تو اس کے لیے معذرت۔ دیکھیں میں میرے دل میں جو بات تھی وہ میں نے آپ سے کر دی، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طرح سے پیش آئیں، بجائے اس کے کہ آپ لوگ یہ کہہ دیں کہ بھائی میں نے اس کو نہیں بلانا، یہ ہے وہ ہے۔ کوشش کریں کہ ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طرح سے پیش آئیں، ہنسیں کھیلیں، اور یہ جو چیزیں ہیں ان سے دور ہو جائیں۔ ہم اپنی فین فالوئنگ کے لیے جی وہاں گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ان چیزوں سے آپ نے دور ہو جانا ہے، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔